अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या हबीबल्लाह। तमाम सामाइन को अल्लामा मोहम्मद रमज़ान कादरी की तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वाजिबुल एहतराम अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, नौजवानों, फ़ी ज़माना हर बंदा इस चीज़ से भी परेशान है कि उसकी औलाद जवान है, बेटियां जवान हैं, बेटे जवान हैं, रिश्तों की वजह से बड़ा परेशान होता है। अक्सर वो माँ बाप जो बेटियों की वजह से परेशान होते हैं कि हमारी बेटियों की उम्र ज़्यादा हो गई, रिश्ता नहीं होता, रिश्ते में बड़ी बंदिश है, बड़ी रुकावट है, और हमने तरह तरह के रिश्ते भी देखे मगर बनता कहीं भी नहीं है, रिश्ता होता ही नहीं है, इस वजह से परेशान है। आज मैं आपके लिए बड़ा रूहानी अमल, 3 अमल रूहानी लेकर हाज़िर हुआ हूँ। इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये रूहानी अमल आप करेंगे, आपकी रिश्ते की जो बंदिश है वो भी ख़त्म हो जाएगी, कारोबारी बंदिश है तो वो भी ख़त्म हो जाएगी, और भी ज़िंदगी के मामलात में जो रुकावटें हैं, मुसीबतें हैं, परेशानियाँ हैं, वो भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला ख़त्म हो जाएंगी। आपने मुखलिस होकर इस अमल को करना है। सबसे पहले मैं आपको अमल जो बताने लगा हूँ तवज्जो से सुने। आपने या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम 143 मरतबा वाइट कागज़ लें और कोशिश करें कि ब्लैक कलर का मार्कर मिले, पॉइंटर पेन मिले, उससे आप लिखें 143 मरतबा। ठीक है, आपने ये लिखना है या हय्यु या क़य्यूम लिखकर आपने वाइट कागज़ पे जब आप लिख लें इसको, तो फिर तवीज़ तरह जिस तरह इसको बंद करते हैं इस तरह बंद कर दें, ऊपर से शीशा टेप लगाएं और वो तवीज़ चमड़े में करवा लें, रेक्सन में करवा लें। तो जिनके रिश्तों में बंदिश है वो सीधे बाजू पे बांध लें या गले में पहन लें। ठीक हो गया, ये आपने अमल करना है। और कोशिश करें कि पीर की सुबह का टाइम हो या जुमेरात की सुबह या जुमे की सुबह हो जाए तो सबसे बेहतर है, नहीं तो किसी दिन भी ये आप अमल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपने लिख कर वाइट कागज़ के ऊपर ब्लैक कलर का पॉइंटर पेन हो या ब्लैक कलर का मार्कर हो, उससे लिखिएगा। ठीक है, आप ये इसके अव्वल आखिर दुरूद पाक नहीं लिखना, सिर्फ या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम। हाँ, आप अपनी ज़बान से पढ़ सकते हैं और उस दौरान आप दुरूद पाक भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, शुरू करने से पहले दुरूद पाक पढ़ लें, अब अव्वल भी दुरूद पाक पढ़ें, आखिर में भी दुरूद पाक पढ़ें। ठीक है, तो इसी तरह आपने हर रोज़ नमाज फ़जर के बाद या नमाज फ़जर के बाद आपने 312 मरतबा, कितना 312 मरतबा आपने पढ़ना है या दल जलाली वल इकराम, या दल जलाली वल इकराम, या दल जलाली वल इकराम, या दल जलाली वल इकराम। ये आपने 312 मरतबा पढ़ना है। अव्वल आखिर इसके दुरूद इब्राहिमी 3-3 मरतबा पढ़ें आप। ठीक है, 3-3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आप रब्बे करीम की बारगाह में दुआ करें। रिश्तों की बंदिश है, कारोबारी बंदिश है, कोई भी बंदिश है, अल मुख्तसिर के जैसी भी कोई रुकावट है, इस हवाले से आपने अपना दुआ करनी रब्बे करीम की बारगाह में। फिर उसके बाद आपने सूरतुल वतीन 30वें पारे में वतीनी व ज़ैतूनी व तूर सीनीना, ये पूरी सूरत जो है ना आपने अव्वल तो आखिर 60 मरतबा पढ़नी है। कितनी मरतबा पढ़नी है? 60 मरतबा ये सूरत पढ़नी है आपने ये मामूल में रखना है। आपने हर रोज़ इसको पढ़ना है और लगातार 41 दिन तक पढ़ना है ये अमल आपने। 40 और 1 41 दिन तक ये आप अपना अमल करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला जैसी मर्ज़ी बंदिश हो, जैसी मर्ज़ी रुकावट हो, अल्लाह के फ़ضल और उसके करम से आपकी ये बंदिश रुकावट ख़त्म हो जाएगी। हाँ, एक मसला है ये ज़हन में रखना कि अगर किसी बच्ची का रिश्ते में बंदिश है, लड़की यानी कि उसके रिश्ते में बंदिश है, तो वो ख़ुद पढ़े तो सबसे बेहतर है। इसी तरह किसी लड़के के रिश्ते में बंदिशें आती हैं, रुकावटें आती हैं, तो वो आप खुद पढ़े
یہ نہیں کہ وہ کہے کہ جی میرے ابو پڑھ لیں گے ٹھیک ہے، میری والدہ پڑھ لیں گے، وہ بھی ٹھیک ہے، مگر سب سے بہتر یہ ہے کہ یہ لڑکا خود پڑھے عمل، اور اسی طرح بچی ہے تو وہ خود پڑھے عمل، تو یہ سب سے بہتر ہے۔ اور بسا اوقات تو ہوتا کیا ہے کہ جی وہ میری بیٹی ہے، اس کو مجھے اچھا نہیں لگتا کر سب کہ وہ یہ پڑھے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ نکاح کرنا سنت مصطفیٰ سے ثابت ہے، یہ کوئی نجائز کام نہیں جس کا آپ کہیں گے کہ بیٹا یہ پڑھ کے دعا کرو، تو یہ کہیں گے آپ تو اچھی بات ہے، اگر وہ پڑھتی ہے خود یہ اسباق پڑھتی ہے تو ٹھیک ہے، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، اور دین اسلام میں اتنی سختی بھی نہیں کہ ایسے کام نہیں، یہ کوئی غلط کام تو ہے نہیں۔ بس اوقات انسان کے ذہن میں یہ وسوسے آتے ہیں کہ یہ قاری صاحب ہمیں کیسے یہ مشورے دے رہے ہیں، بھئی یہ کوئی ایسا غلط کام نہیں ہے، یہ بالکل ٹھیک ہے، اور آپ کسی عالم دین سے جا کر پوچھ لیں، کسی علماء کرام سے پوچھ لیں، آپ کی مسجد کے امام صاحب میں عالم دین ہیں تو ٹھیک ہے، صاحب علم ہے تو اس سے جا کر آپ پوچھ لیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ہر روز آپ نے فجر کی نماز کا جو عمل بتایا وہ فجر کے ٹائم پڑھنا ہے۔ یہ جو میں نے آپ کو یا حی یا قیوم والا بتایا 143 مرتبہ، یہ صرف آپ نے ایک مرتبہ لکھنا ہے اور بازو میں باندھ لیں، چمڑے میں کروا کر یا گلے میں پہن لیں۔ بقیہ ہر روز آپ نے فجر کی نماز کے بعد یہ جو سبق بتائے، یا ذوالجلال والاکرام اور سورۃ الوتین یہ 60 مرتبہ بتائیے، اور یا ذوالجلال والاکرام 312 مرتبہ بتایا، ٹھیک ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ رب کریم کی بارگاہ میں دعا کریں، سب سے بہتر ہے کہ انشاءاللہ آپ کی یہ شادی کی بندش ختم ہو جائے گی، یہ میری گارنٹی ہے۔ اس حوالے سے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ جو آپ کی بندش رکاوٹ بنی ہوئی تھی، بڑے عرصے سے بنی ہوئی تھی، انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ جو ماں باپ اس وجہ سے پریشان تھے کہ ہماری بچیوں کے رشتے نہیں ہوتے، پتہ نہیں کون سی بندش آ گئی، کون سی رکاوٹ آ گئی ہے، جیسی مرضی بندش ہو، انشاءاللہ اس کو مسلسل آپ 41 دن عمل کر لیں، اللہ رب العزت آپ کو ضرور کامیابی عطا فرمائے گا۔ جب بھی کوئی عمل کریں اس کی اول آخر درود پاک ضرور پڑھیں، اور درود پاک پڑھیں گے تو اس کی آپ کو برکتیں بھی ملیں گی۔ ظاہر ہے یہ عمل آپ کریں گے تو آپ کی فجر کی نماز بھی ضروری ہے، یہ نہیں کہ آپ صبح کے ٹائم اٹھیں فجر کے ٹائم یہ عمل پڑھا اور سو گئے، یہ بات غلط ہوگی۔ آپ نے فجر کی نماز ضرور ادا کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ نماز مسلمان پہ فرض ہے، اور فرض کا ادا کرنا انتہا ضروری ہے۔ اگر فرض کو ترک کرتے ہیں تو گناہ گار ہوں گے۔ ہاں جی، فرض ترک نہیں ہونا چاہیے، آپ کا فرض ادا ہونا چاہیے، اور نماز بھی پڑھنی چاہیے، ہر مسلمان پہ فرض ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ ضرور اس عمل کو کریں، اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارا چینل قادری روحانی علاج کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔